हालेलुया, सब कुछ है। हालेलुया। आए इससे पहले के कलाम की तरफ हम बढ़े, अपने ईमान का इकरार हम रसूलों के अकीदे के साथ मिलकर करेंगे। मैं ईमान रखता हूँ खुदा कादिर मुतलक बाप पर, जिसने और ज़मीन को पैदा किया और उसके इकलौते बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह का, जो रूह कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा, कुंवारी मरियम से पैदा हुआ, पैंतूस पिलातूस की हुकूमत में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर गया और दफन हुआ, आलमे अरवाह में उतर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जहां से वो जिंदों और मुर्दों की अदालत करने को आए। मैं ईमान रखता हूँ रूह कुद्स पर, पाक कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफ़ाकत, गुनाहों की माफ़ी, जिस्म के जीतने और हमेशा की जिंदगी पर। आमीन। कलाम मुक़द्दस की तरफ हम बढ़ेंगे। अमाल की किताब उसका 6वां बाब, उसकी पहली 4 आयत हम तिलावत करेंगे। चाहूंगा बहनों में से कोई भी जिसको मिल जाए तिलावत करने मदद कर सकती है। अमाल की किताब उसका 6वां बाब, उसकी पहली 4 आयत और 4थी आयत पर हम थोड़ी देर की गौर करेंगे। उन दिनों में जब शागिर्द बहुत होते जाते थे, तो यूनानी माइल यहूदी गैर इब्रानियों की शिकायत करने लगे, इसलिए कि रोजाना खबरगिरी में उनकी दुआओं के बारे में गफलत होती थी। और उन 12 ने शागिर्दों की जमात को अपने पास बुलाकर कहा, मुनासिब नहीं कि हम खुदा के कलाम को छोड़कर खाने पीने का इंतजाम करें। बस भाइयों, अपने में से 7 नेक नाम शख्सों को चुन लो जो रूह और दनाई से भरे हुए हों, कि हम उनको इस काम पर मुकर्रर करें। लेकिन हम तो दुआ में और कलाम की खिदमत में मशगूल रहेंगे। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा सुना गया, हमारे लिए बाइस बरकत हो। आमीन। शुक्रिया, तशरीफ रखें। एक गीत हमने गाया बड़ा खूबसूरत, आखिर में हाथ विच हाथ होवे फिर शैतान अपनी पै जावे। तो चौथी आयत पर हम गौर करेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा, लेकिन हम तो दुआ और कलाम की खिदमत में मशगूल रहेंगे, खुदावंद के साथ खास काम के लिए कमिटमेंट या करारदाद कह लीजिए या फैसला कह लीजिए, फैसला करना कि खुदा के साथ हम इस तरह चलेंगे। आज का टॉपिक है खुदा के साथ करारदाद या अहद करना, कि मैं खुदा के साथ कैसे चलूंगा या चलूंगा। तो ईमाल की किताब नए अहदनामा में तारीख की किताब है और इसमें कलीसिया की सारी तारीख को बयान किया गया, कैसे कैसे कलीसिया वजूद में आई और मुकद्दसीन कैसे बढ़े और शागिर्द कैसे खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहे और उसकी खिदमत में और उसके साथ साथ चलते रहे। यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने के बाद रूह कुद्स के नज़ूल का जिक्र आता है और फिर कलीसिया कैसे रूह से भर कर रसूल जो थे, 12 शागिर्द थे, सारी दुनिया में खुदा के कलाम को फैलाने में कोशिश करते रहे। और इसके बाद पौलुस भी आता है, वो भी खुदा के कलाम को लेकर आगे जाता है और ये सारी कलीसियाई
तारीख को बयान करता है, जो इब्तदाई कलीसिया की तारीख है। इसलिए ईमाल की किताब कलीसिया के लिए अहम तरीन किताब है। इसमें हम देखते हैं कैसे कलीसिया एक जगह पे जमा होती, ईमानदार जमा होते, फिर इबादत करते, खुदा के दरमियान मुआजरात करता। तो यहाँ एक कलीसिया इंतजाम में बिगाड़ पैदा होता है। उस बिगाड़ को ऑर्गेनाइज करने के लिए, मुनज़्ज़म करने के लिए, उस बिगाड़ को खत्म करने के लिए रसूलों ने सारे शागिर्दों को बुलाया, एक जमात को बुलाया और कहा कि इस काम के लिए हम चंद अशखास को मामूर करेंगे, उनकी जिम्मेदारी लगाएंगे, और ऐसे लोग जो आम ना हो बल्कि रूह और दनाई से भरे हुए, इंतजामी काम के लिए खुसूसी तौर पर चर्च के या खुदा के इंतजामी काम के लिए भी आम शख्स को खुदा ने चुना, जिसकी कोई दिलचस्पी नहीं है, जो शख्स तैयार नहीं है, जिसके अंदर खुदा ने ऐसी खूबी नहीं देखी जो खुदा के काम को दनाई और हिकमत से और दयानत से इसके 7 लोगों को चुना गया और उनकी जिम्मेदारी लगाई गई इंतजामी तौर पर। लेकिन रसूलों ने कहा हम तो दुआ और कलाम की खिदमत में क्या रहेंगे, मशगूल रहेंगे। उन्होंने फैसला किया, डिसीजन लिया कि खुदा के काम को, खुदा की बादशाही में हम कैसे करें। कमिटमेंट उन्होंने की, अहद किया, एक करारदाद उन्होंने अपने सामने रखी कि हम कैसे खुदा के साथ चलेंगे, उसकी खिदमत कैसे करेंगे। मुकद्दस दाऊद ज़बूर की किताब में कहता है, मैं दिन में 7 बार तेरी क्या करूंगा या खुदावंद की क्या करूंगा, सताइश करूंगा। कितनी बार करेगा? क्या कमिटमेंट या अहद करता है, एक रेजोल्यूशन पेश करता है कि मैं दिन में 7 बार खुदावंद की सताइश करूंगा। कितनी बार करेगा? साढ़े कितना टाइम था, हफ्ते बाद बड़ी मुश्किल टाइम है, या रोज हो सकता एक दफा हम खुदा की हुजूरी में झुकते हों, लेकिन ये उसने कमिटमेंट की है, इकरार किया है, मैं दिन में 7 बार खुदा की हुजूरी में झुकूंगा। बनी इस्राएल दिन में 3 बार हैकल में जाता। ये उनका खुदा के साथ इकरारनामा था या डिसीजन था, हमने खुदा के साथ कैसे करना। और इब्तदाई कलीसिया हर रोज जमा होती, लेकिन जो खास मीटिंग होती वो हफ्ते के पहले दिन यानी संडे के दिन सारे इकट्ठे होते, इशायरबानी करते, फेलोशिप करते, मेल लाप करते, खुदा का कलाम सुनते, सताइश करते, प्रस्तुत करते और अपनी दुआएं दरखास्तें खुदा की हुजूरी में रखते और खुदा उनके दरमियान अजीब मुआजिज़ात करते। लिखा हुआ है मार्क की किताब में। इसकी रसूलों के कीदे में भी हमने पढ़ा है कि मुकद्दसों की रफ़ाकत या शराकत पर ईमान रखना, ये हमारे ईमान का खास हिस्सा है कि हम मुकद्दसों की रफ़ाकत पर ईमान रखें, कि उनकी रफ़ाकत और शराकत नहायत ही जरूरी। इसलिए करारदाद रसूल ने पेश की, हम तो दुआ और कलाम की खिदमत में क्या रहेंगे, मशगूल रहेंगे। इसका मतलब हमें अपने साथ और खुदा के साथ एक करारदाद या कई करारदादें हो सकती हैं, ऐसे फैसले करने चाहिए। और करारदाद का मतलब है कुछ करने के लिए खास मेहनत में और खास तरीके से कुछ करने के लिए फैसला लें कि मैं ये काम ऐसे करूंगा, ये ऐसे करूंगा, ये ऐसे इस वक्त करूंगा और इसके साथ करूंगा, और इसको कहते हैं करारदाद। और खुदा के साथ करारदाद पेश करना या बयान करना या करना, ये नहायत ही अहम तरीन काम है। गीत हमने कहा, हाथ में हाथ होवे जेल सदा शैतान अपनी
ਜੇ ਹੱਥ ਹੋਵੇ ਯਿਸੂ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ। और मैं कहूँगा करारदाद का मतलब है अपने हाथ को यीशु के हाथ में दे। एक और हमने गीत गाया, मैं जिथे जावा यीशु मेरे। इसका मतलब कब जाएगा? जब उसका हाथ हमारे हाथ में। अकेले जाएंगे, हो सकता है यीशु मसीह साथ ना जाए। और यीशु मसीह ने कहा मेरी भेड़ें मेरी आवाज क्या करती हैं? पहचानती हैं, सुनती हैं। मेरी भेड़ें मेरे हाथ में, उनको मुझसे कोई छीन नहीं सकता। कब? जब खुदा के हाथ में हमारा हाथ हो। और प्रार्थना का मतलब है, इसको मैं ऐसे कहूंगा, अपना हाथ खुदा के यीशु के हाथ में दे। तो जब उसका हाथ अपने हाथ में लेंगे तो फिर जो कुछ यीशु मसीह चाहेगा वो करने के लिए हम क्या हो जाएंगे? तैयार हो जाएंगे। एक शख्स जॉनथन एडवर्ड है और 18वीं सदी में 1703 में वो शख्स अमेरिका में पैदा हुआ और उस शख्स ने 70 रेजोल्यूशन यानी करारदादें खुदा के सामने अपनी पेश की, खुदा के सामने कमिटमेंट की, आहद किया, मैं खुदा के लिए ऐसे ऐसे जिंदगी गुजारी। एक इसने तरीका और मुनस्सम तौर पर चलने के लिए एक हल्फिया बयान कह सकते हैं लिखा, मैं खुदा के साथ ऐसे ऐसे चलूं। कितनी करारदादें लिखी इसने? 70 पॉइंट। मैं खुदा के साथ ऐसे चलूंगा, मैं खुदा के साथ ये करूंगा, मैं खुदा के लिए ये करूंगा, मैं उसकी खिदमत में ऐसे करूंगा। 70 बढ़िया, बहुत ज्यादा घट ही नहीं। 70 बातें अगर खुदा के साथ कमिटमेंट करें, थोड़ी नहीं बड़ी। और ये शख्स आम शख्स नहीं था। अमेरिका में 18वीं सदी में एक बेदारी लाने वाला शख्स था, रिवाइवलिस्ट था, और एक प्रीचर था, मुनाद था, और एक फिलोसोफर था और थियोलॉजियन था। ये इस कदर पढ़ा लिखा शख्स था और तारीख में और अमेरिका की तारीख में ये वह शख्स है जो फिलोसोफर थियोलॉजियन, जो शख्स इस कदर खुदा के कलाम को वसीयत के तरीके से समझता और बयान करने वाला। उस शख्स ने 70 रेजोल्यूशंस और लिख कर अपने सामने रखी, मैं खुदा के साथ ऐसे ऐसे करूंगा। और उनमें से चंद एक मैं आप तक पहुंचाना चाहता, सारियों को नहीं पहुंचा सकूंगा। और उसने मुख्तलिफ पहलुओं में इनको डिवाइड किया। किसी शख्स ने ओवरऑल लाइफ में वो अपनी जिंदगी में कैसे खुदा के साथ जिंदगी गुजारेगा। नंबर 2, अच्छे कामों में कैसे वो जिंदगी गुजारेगा। नंबर 3, टाइम मैनेजमेंट कैसे करेगा खुदा के साथ। और नंबर 4 है दूसरों के साथ उसके रिलेशंस या ताल्लुकात कैसे होने चाहिए, वो कैसे रखेगा। नंबर 5 है दुखों में खुदा के साथ कैसे जिंदगी गुजारेगा। फिर नंबर 6 है अपने किरदार कैरेक्टर में खुदा के साथ कैसे वो रहेगा। और ये शख्स ने कमिटमेंट की। और फिर लिखता है रूहानी जिंदगी में कैसे खुदा के साथ चलेगा, ये कमिटमेंट है उसकी। और ओवरऑल जिंदगी में नंबर 1 वो लिखता है जो कुछ मैं जिंदगी में करूंगा वो सब कुछ खुदा के जलाल के लिए। ये इसकी कमिटमेंट थी या करारदाद थी या डिसीजन था। मैं जो कुछ करूंगा वो खुदा के लिए करूंगा, जो अहम तरीन होगा सिर्फ और सिर्फ खुदा के लिए। नंबर 2 कहता पहले से मौजूद बातें जो कलाम मुकद्दस में होंगी उनकी तलाश और उनकी समझ के लिए मैं अपने आप को पेश करूं। नंबर 3 कहता है
میں ان ساری باتوں کے لیے جو میں نے خدا سے وعدہ کیا چلنے کے لیے، اگر میں ان میں سے کوئی بھول جاؤں، ان باتوں کے لیے اقرار کے طور پر خدا کی حضوری میں توبہ کیا، اور کہا میں خدا سے یہ میں نے کہا تھا اور میں نہیں کر سکا، یہ میری خطا ہے، تو میری مدد کر۔ نمبر 4 وہ کہتا ہے کہ جو کام خدا کے جلال کے لیے نہیں ہوگا وہ میں نہیں کروں۔ ایسے کام جو خدا کے نام کو جلال دینے کی نہیں، وہ نہیں کروں گا۔ اور پھر کہتا ہے میں اپنی پوری زندگی جو ہے پوری قوت کے ساتھ خدا کے لیے گزاروں۔ جیسا کہ بھائی شجیب ایک حوالہ دے رہے تھے، کوٹ کر رہے تھے، اس تسمہ کتاب سے 6 باب کی 4 آیت میں لکھا ہے، سن ہے اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خداوند ہے، تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے کیا رکھ۔ یہ 18ویں صدی میں شخص ٹریٹمنٹ کر رہا ہے اور بائبل بیسڈ کر رہا ہے، کہتا ہے اپنی ساری زندگی میں اپنی پوری قوت کے ساتھ خدا کے لیے گزارا۔ جب تک کوئی شخص خدا کے ساتھ کمٹمنٹ نہیں کرتا اور ڈسیزن نہیں لیتا چلنے کے لیے، خدا اس کو کبھی بھی چلنے کا فضل نہیں دے گا۔ نمبر 2 اچھے کاموں کے لیے، کہتا ہے دوسروں کی مدد کے لیے میں کام کرتا رہوں، کسی دوسرے کی ہیلپ کرنے کے لیے میں تیار ہوں۔ یہ اس کی زندگی میں اس کا ڈسیزن ہے۔ اور پھر کہتا ہے میں وہ کام کروں گا جو الہی مسائل کو حل کرنے کے لیے میرے مددگار ہیں۔ ایسے کام جو خدا کے کلام کو سمجھانے کے لیے یا دوسروں تک پہنچانے کے لیے وہ کام کروں گا۔ اور پھر کہتا ہے وہ کام کبھی نہیں کروں گا جو میری اپنی خواہش ہو اور یا دوسروں کو دیکھ کر جو دوسرے کام کر رہے ہیں اور خدا کی مرضی کے مطابق نہ ہو، ایسا کام میں کبھی نہیں کرتا۔ کبھی کبھی اکثر اوقات شادی میں خصوصاً طور پر جو ایماندار کام نہیں کرنا چاہتے، خدا کے جلال کے لیے نہیں ہوتے، جب دوسروں کو دیکھتے ہیں، اپنے ریلیٹیوز کو کہتے ہیں انہوں نے کیتا اس باقی گناہوں میں تو کرنا ہی آگے کرنا، کہتے ہیں ایسے کام نہیں جو دوسروں کو دیکھ کر میرے اندر خواہش پیدا ہو یا خدا کے جلال کے لیے نہ ہو، میری اپنی خواہش ہو، ایسے کام کبھی نہیں کرتا۔ اور پھر ٹائم مینجمنٹ کرتا ہے، کہتا ہے میں خداوند کی حضوری میں زیادہ سے زیادہ وقت گزاروں گا، اپنی زندگی کا ایک لمحہ بھی کبھی ضائع نہیں۔ اسی کتنا ٹائم ضائع کر چکے، اس لیے اس کی ایک کمٹمنٹ، ٹائم کیسے مینج کرنا، اس نے اپنی زندگی میں ایک لمحہ بھی خداوند کے لیے ضائع نہیں کروں گا، یہ اس کی کمٹمنٹ ہے۔ اور پھر کہتا ہے میں ایسا کام نہیں کروں گا جو میرے اندر خوف پیدا کرے، ڈر پیدا کرے۔ ڈر کیسے پیدا ہوتا ہے؟ نافرمانی کرنے سے۔ آدم کو خدا نے ایک جگہ پہ رکھا اور کہا تو باغ کے سارے درختوں کا پھل بلا روک ٹوک کھا سکتا، لیکن ایک درخت جو نیک و بد کی پہچان کا ہے اس کا پھل نہ کھانا، جس دن تم نے کھایا تو مرا۔ اور اس نے نافرمانی کی اور پھر خدا آواز دیتا ہے اے آدم تو کہاں ہے؟ آدم کہتا ہے میں نے تیری آواز سنی لیکن میں ڈرا اور میں نے اپنے آپ کو کیا کیا؟ چھپایا۔ کہتا ہے ایسا کام نہیں کروں گا جو میرے اندر خوف پیدا کرے، ڈر پیدا کرے اور میرے اندر ایسی چیز جو خدا سے مجھے دور لے جائے، ایسا کام میں نہیں کروں گا۔ اور پھر کہتا ہے ٹائم مینجمنٹ کی بات کرتا ہے میں ہر
رات کو بستر پر جانے سے پہلے خدا نے جو خدا دن میں مجھ سے ہوئی ہوگی اس کا اقرار کروں. پھر کہتے ہیں اپنی زندگی کا محاسبہ میں کروں گا ہر ہفتے، ہر مہینے اور ہر سال. جو کچھ میں نے خدا کے لیے جو کچھ میں کر سکا اور مجھے کرنا چاہیے، ہر روز، ہر ہفتے، ہر مہینے، ہر سال اس کا جائزہ لیا. جو رہ جائے گا اس کو کرنے کے لیے میں اپنے آپ کو پیش کروں گا. اور پھر کہتا ہے میں بڑی عمر والوں سے پوچھوں گا کہ انہوں نے کیسے خداوند نے زندگی گزاری. نوجوان بڑے آنا چاہتے نہیں کہ نہیں آنا چاہتے، لیکن اس شخص نے کمٹمنٹ کی خدا کے ساتھ، عہد کیا میں اپنی بڑی عمر والوں کے ساتھ وقت گزاروں گا، ان سے پوچھوں گا کہ آپ نے خداوند میں کیسے زندگی گزاری. عبرانی خط میں لکھے اپنے پیشواؤں کے کیا رہو، تابع رہو اور ان کے انجام پر غور سیکھو. ان کی زندگیوں سے کیسے وہ خداوند میں زندگیاں گزارتے رہے، کیسے وہ خداوند سے چلتے رہے اور برکات حاصل کرتے رہے. یہ اس نے کمٹمنٹ کی میں اپنے سے بڑی عمر والوں کے سے پوچھوں گا انہوں نے کیسے زندگی. کون پوچھے گا؟ جو شخص اخلاص یا ترقی کرنا چاہے، جو آگے بڑھنا چاہے. پھر وہ ریلیشن شپ کی بات کرتا ہے اور دوسروں کے ساتھ تعلقات کی بات کرتا ہے. نمبر 1 وہ کہتا ہے میں کبھی بھی انتقامی رویہ دوسروں کے ساتھ نہیں. انتقامی رویہ کب پیدا ہوتا ہے؟ جب کسی سے ناراض ہوتے ہیں، غصہ آتا ہے. اگر پوچھے بندہ بھائی جی کی تھوڑے ناراض لگتے آندے نہیں میں ٹھیک ہے، کوئی گل اندر کیا ہوتا ہے؟ غصہ، اندر انتقام ہوتا ہے. اوپر سے ہم کہہ رہے نہیں بھائی جی میں ٹھیک ہے، ہاں جی بہن جی تمہیں مسئلہ کی میں ٹھیک ہے. اندر سے انتقام، اندر سے غصہ. اور یہ جو غصہ یا انتقامی رویہ ہے یہ ہمارا خدا کے ساتھ ریلیشن جو ہے خراب کر دے، ہمیں خدا سے دور لے جائے، ہمیں اپنے رشتہ داروں سے اور دوستوں سے اور ساتھیوں سے دور کر دے. انتقامی رویہ ہمارے رشتے میں بہت بڑا خلا پیدا کرتا ہے. کیسے؟ قائن اور حابل دونوں بھائی خدا کی حضوری میں جاتے ہیں اور قائن بھی قربانی پیش کرتا ہے اور حابل بھی قربانی پیش کرتا ہے. قائن کو غصہ آتا ہے، خدا اترتا ہے اور خدا سے پوچھتا ہے اے قائن تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ کیوں منہ بگڑیا سے ہوتا؟ کیوں بگڑیا سے؟ پوری قربانی منظور ہو گئی. اس نے کہا مجھے برکت نہیں ملی. اور اس کے اندر انتقامی روح، اس کی پالوس رسول اس خط میں کہتا ہے غصہ تو کرو مگر گناہ. غصہ جو ہے اگر انتقامی صورت اختیار کر جائے وہ ہم سے گناہ کروائے. سورج کے ڈوبنے سے پہلے تیری خفگی کیا ہو جاتی رہے، ختم کر. اگر گناہ سے بچنا چاہتا ہے، اگر ابلیس کے ہاتھوں سے بچنا چاہتا ہے، اس کے منصوبے سے بچنا چاہتا ہے، اس کی جو تباہ کرنے والی پلاننگ ہے اس سے بچنا چاہتا ہے، اپنے اندر سے انتقامی رویہ ختم کر. غصہ کرنا چاہیے کہ نہیں؟ چاہیے کرنا کہ نہیں؟ پہنا غصہ کرنا چاہیے کہ نہیں؟ بھائی غصہ کرنا چاہیے کہ نہیں؟ غصہ تو کرو. لیکن اس غصے میں انتقام لینے کی جو آپ کا رویہ ہے وہ نہ. غصہ اندر رکھ کے جا کے توڑتے رہو.
ये अबलीस को मौका मिले। इसलिए काइन को बड़ा गुस्सा था और गुस्से में उसके अंदर इंतकामी सूरत इख्तियार कर ली और उसने अपने भाई को कत्ल कर दिया। ये है इंतकामी रवैया। और खुदा पूछता है काइन तेरा भाई किधर है? और कहता है मैं अपने पुराना ठेकेदार मुहाफजा से, मुझे क्या पता कहाँ है? पता सी काइन के नहीं, खुद ही इसको मारा, कत्ल किया और खुद ही खुदा से अपने आप को छिपा रहा है। अब एक और सामने गाया, खुदाया तेरी रूह तो मैं भला ना सके समुंदर में चला जाऊं, वहां भी तू मुझे देख रहा है, और आसमान पर चला जाऊं, वहां भी तू मुझे देख रहा है, अंधेरे में चला जाऊं, वहां भी तू मुझे देखता है, हर जगह तू मुझे देखता है। इंसानों से हम अपने रवैये और दिल की बात छुपा सकते हैं, खुदा से भी छुपा सकते हैं। किसी भाई ने भाई की बोलते बड़ा घट पर, नहीं कोई गल मेरे अंदर कोई ऐसी गल छुप सकती है, लेकिन खुदा से नहीं छुपे। खुदा देख रहा है, कहता मुझे क्या पता, मैं अपने भाई का मुहाफिज हूं। और उसने कहा मैं उसको नहीं जानता। खुदा ने कहा तेरे भाई का खून जमीन पर से मुझे क्या कर रहा है? पुकार रहा है। ये है इंतकामी रवैये का रिजल्ट। अगर इसको जल्दी खत्म कर दें, गुस्सा किसी से है, तो हमारा जो रवैया है वो ठीक होगा और अबलीस को मौका नहीं मिलेगा। इसलिए मुकद्दस पौलुस रसूल इसी खत में कहता है, गुस्सा तो करो मगर गुनाह अबलीस को मौका ना दो। इसलिए अपनी कमिटमेंट खुदा के साथ उस शख्स की कैसे किसी का मेरे अंदर इंतकामी रवैया नहीं होगा। नंबर 2, दूसरों के साथ रिलेशन। कहता है किसी दूसरे को बेइज्जत करने के लिए मैं कभी कोई ऐसी बात नहीं करूंगा जिससे दूसरे का दिल जो है हर्ट हो, जख्मी हो, मेरे रवैये से या मेरी बात से वो शख्स नाला हो, ऐसी बात नहीं करें। दूसरों की इज्जत करने की कोशिश करूंगा। और फिर आगे कहता है दूसरे के साथ वो करूंगा जो उनकी बेहतरी के लिए, दूसरों की तरक्की के लिए काम करूंगा। और फिर कहते हैं खानदान के हर फर्द सुसन, मैं इस बात का ख्याल रखूंगा कि हर एक शख्स की इज्जत की जाए। आज कितनी खानदानों में इज्जत मिल रही है? बच्चे कितनी इज्जत देते हैं पेरेंट्स को, और पेरेंट्स कितना प्यार देते हैं बच्चों को। ये हमारी कमिटमेंट खुदा के साथ होनी चाहिए। रिलेशनशिप कैसे हम बहाल रखेंगे? फिर कहता है जो कुछ मैं बोलूंगा उससे दूसरों को फायदा हो, ऐसी बातें मैं करूंगा। फिर आगे दुखों की बात करता है। जब कभी मैं गमज़दा घर में जाऊं या सफ़े मर्ग पर हूं, तो मैं अपनी मौत को याद करूंगा। कैसे दुखों को याद करके जहां भी जाएगा, जहां मतलब के सफाई मातम पर बैठूंगा, तो वहां मैं अपनी मौत को याद करूंगा और खुदा को देखूंगा। फिर कहता है मुसाइब, और मुसाइब में देखूंगा मैंने क्या हासिल किया इनसे मुसाइब से। मुकद्दस दाऊद नबी ज़बूर की किताब में कहता है 119 नंबर ज़बूर में, अच्छा हुआ मैंने मुसीबत ताकि तेरे, ये कहता मैं मुसीबत में और मुसाइल में देखूंगा मैंने इनसे हासिल किया। उनको बड़ा बोझ नहीं समझूंगा, शिकायत खुदा से नहीं करूंगा, बल्कि इन मुसाइल से मैं सबक सीखूंगा कि क्या इनसे मुझे हासिल हुआ है। और फिर कहता है जब मुसाइल और मुसाइब मेरी जिंदगी में आएंगे तो मैं चेक करूंगा ये मेरे गुनाह की वजह से है, ये खुदा की तरफ से आजमाइश है। अगर गुनाह की वजह से है तो मैं खुदा के सामने उनका इकरार करूं।
میں خدا کے سامنے جاؤں گا، خدا سے کہوں گا مجھے معاف کر۔ پھر آگے کردار کی بات کرتا ہے، کہتا ہے کھانے پینے میں اپنے آپ کو متوازن رکھوں گا، جس کا مطلب پیٹو نہیں بنوں گا۔ پوپ صاحب نے ایک قرارداد لکھی ہے، انہوں نے ایک قرارداد لکھی ہے، ان میں ایک جملہ یہ بھی ہے، ایک قرارداد یہ بھی ہے کہ آپ کھانے کو ضائع نہ کریں، یعنی پورا کھانا کھائیں۔ کھانا کتنا کھائیں؟ شادی بیاہ پہ ہم کیا کرتے ہیں؟ شادی بیاہ پہ کیا کرتے ہیں؟ کھانا آدھا کھاتے ہیں، آدھا چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ اس شخص کی بھی کمٹمنٹ ہے یا عہد خدا کے ساتھ 18ویں صدی میں پوپ نے بھی اس دفعہ ایک ریزولوشن قرارداد پیش کیا ہے، اور ایک ان میں ہے اپنا کھانا پورا ختم کرنا۔ نمبر 2، دوسروں کی بہتری کے لیے کام کریں، یہ پوپ نے، اور اس شخص نے کئی سو سال پہلے لکھا ہے کہ میں کھانے پینے میں اپنے آپ کو مینٹین رکھوں گا۔ پھر کہتا ہے اگر کوئی مجھ سے غلطی یا خطا ہو جائے تو اس کا میں اقرار کروں گا جیسے کہ دوسرے لوگ نہیں کرتے، اس کا اقرار خدا کی حضوری میں کروں گا۔ پھر لکھتا ہے وفاداری اور ایمانداری میں بااعتماد بنوں گا، جیسا کہ مثال کی کتاب میں لکھا ہے۔ مثال کی کتاب اس کا 20 باب 6 آیت میں لکھا ہے وفادار آدمی کس کو ملے؟ اس کا مطلب وفاداری کی اور دیانتداری کی کمی ہے، اور خدا کا بندہ لکھتا ہے وفادار آدمی کس کو ملے؟ سارے اپنا اپنا احسان جتاتے ہیں۔ اگر کسی شخص کو کوئی کسی پر احسان کرتے اس کو بتائے گا میں نے تیرے لیے یہ کیا، لیکن وفاداری یہ ہے وہ شخص اس کو جتائے نہ بلکہ اپنی وفاداری خدا کے لیے کرے، اور کہتا ہے میں ایسی زندگی گزاروں گا جس میں وفاداری اور ایمانداری ہو، اور یہ اس لیے گزاروں گا تاکہ دوسروں کے سامنے بااعتماد ہو، دوسروں کے سامنے بااعتماد ہونے کے لیے وفاداری اور ایمانداری کی زندگی گزاروں۔ یہ اس کی خدا کے ساتھ ریزولوشن ہے، اور ہمیں بھی کر لینی چاہیے۔ ایک مثال کسی شخص نے دی، ایک شخص مسیحی آفس میں کام کرتا، وہ اپنے پرسنل کام کے لیے، ذاتی کام کے لیے پینسل بھی آفس کی یوز نہیں کرتا۔ یہ ہے دیانتداری اور یہ ہے وفاداری، اور کہتا ہے میں اس کی وفاداری کروں تاکہ لوگوں کے سامنے کیا ہو جاؤں؟ با اعتماد بنوں، کہوں کچھ اور کروں نہ، لوگوں کے اندر سے اعتماد میرا نہیں لے۔ ایسا کام کروں گا جو خدا کے جلال کے لیے، دوسروں کے ساتھ ایسا رویہ رکھوں گا جو دوسروں کے لیے رویہ رکھنے سے خدا کے نام کو جلال۔ ایک بات میں لکھا ہے تمہاری جو گفتگو ہے یا تمہارا جو بول چال ہے وہ پر نمکین ہو، باہر والوں کے لیے کیا ہو؟ اور نمکین ہو، تاکہ وہ تمہاری گفتگو سن کر خدا کی شکر گزاری کریں، خدا کے نام کو جلا دیں۔ پھر آگے روحانی زندگی کے بارے میں لکھتا ہے روحانی زندگی کیسے گزارے گا، اور کہتا ہے ان ساری قوتوں کے خلاف کھڑا رہوں گا جو خدا کی محبت کے خلاف، ان ساری قوتوں کے خلاف میں کھڑا رہ جاؤں گا جو خدا کی محبت کے خلاف۔ کون کون سی ہو سکتی ہیں قوتیں؟ فرسٹ آف آل ہماری سستی بھی ہو سکتی ہے، جتنا شخص سست ہوگا خدا کے ساتھ اتنا ہی سستی سے چلے گا۔ ہماری مصروفیات ہو سکتی ہے، ہماری فکریں ہو سکتی ہیں۔ مقدس پالوس بہت لمبی لسٹ بتاتا ہے کون ہم کو مسیح کی محبت سے جدا کرے، قحط اور غربت، ظلم، تلوار، استقبال کی چیزیں، حال کی چیزیں، ماضی کے کام،
कोई चीज मुझे खुदा की मोहब्बत से जुदा नहीं करेगा। हर उस तस्वर को, हर उस ख्याल को जो खुदा की पहचान के खिलाफ सर उठाए हुए है, मैं कैद करके यीशु मसीह के ताबे कर दूंगा। ये मुकद्दस पौलुस रसूल कहता है। और ये शख्स कहता है हर उन सारी कुतों के खिलाफ मैं खड़ा हूंगा जो यीशु की मोहब्बत के खिलाफ। ये इसकी कमिटमेंट है खुदा के साथ। हमें कौन सी चीजें रोकती हैं हमें पता है, और उनके खिलाफ हमें खड़े होने की जरूरत है। और फिर कहते हैं उन सारी चीजों को अपने अंदर से निकाल फेंकूंगा जो मेरे ईमान की कमजोरी का सबब बनते हैं। उन सारी चीजों जो मेरे ईमान को कमजोर करते, जो यीशु मसीह में कायम रहने में मेरे लिए रुकावट का बायस बनती है, जो मुझे ईमान पर खड़ा होने के लिए कमजोरी दिखाती है, उन सारी चीजों को अपनी जिंदगी से निकाल दूं और फिर मैं खुदा के साथ खड़ा रहूंगा। फिर कहता है मैं हर रोज अपने आप को मसीह में मशहूर रखूं। खुदा की डिमांड भी है 37 नंबर की 4 आयत में, खुदावंद में क्या है? मशहूर रहे। वो तेरे दिल की मुरादें क्या करेगा? ये हम पे डिपेंड करता है खुदावंद में मशहूर रहना या दुनिया में मशहूर रहना। जितना कोई शख्स दुनिया में मसरूफ होगा, खुदावंद में उसकी मसरूरी कम होती चली जाएगी। जितना कोई शख्स खुदावंद में मसरूफ रहेगा, दुनिया की मसरूफियात उसकी कम होती चली जाएगी। ये हम पे डिपेंड करता है। इसलिए शख्स ने कमिटमेंट की है, एक रेजोल्यूशन खुदा के सामने रखी अपनी कि मैं हर रोज, एक दिन की बात नहीं, खुदावंद में क्या रहूंगा? मशहूर रहूंगा। फिर कहते हैं मैं खुदा के कलाम को पढ़ने, समझने और उसमें तरक्की करने की कोशिश करूंगा। पढ़ने के लिए भी कोशिश करूंगा, समझने के लिए भी कोशिश करूंगा, उसमें तरक्की करने की कोशिश करूंगा। इन सारी बातों के लिए हमें वक्त की जरूरत है। जब तक कोई शख्स इन बातों के लिए वक्त निकालेगा, कभी भी तरक्की नहीं कर सकता। दुआ करने के लिए क्या करना पड़ेगा? सुबह सुबह काम छड़ने पहन दे और फिर दुआ करनी पड़ेगी। बाइबल पढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा? थोड़ा टाइम निकालना पड़ेगा। उसको अंडरस्टैंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? हमें किसी उस्ताद के पास जाना पड़ेगा ताकि उसको अंडरस्टैंड वसी हो जाए। उसमें तरक्की करने के लिए हमें उस्तादों की जरूरत है ताकि हम समझकर उसमें आगे बढ़ सके। फिर रूहानी जिंदगी के बारे में दुआ के ताल्लुक से कहता है मैं ऐसी दरखास्तें खुदा के सामने नहीं रखूंगा जिनका जवाब खुदा नहीं देगा। कहते ऐसी दरखास्त कभी मैं खुदा के सामने रखूंगा जिनका खुदा जवाब नहीं देता, बल्कि ऐसी दरखास्त रखूंगा जिनका खुदा जवाब दे, खुदा की मर्जी के मुताबिक। और फिर कहता है मैं ऐसी दरखास्तें रखूंगा जो मैं बड़ी आजिज़ी और फरोतनी से खुदा के हुजूर रखूं। ऐसी दरखास्त है जो मुझे जरूरत है लेकिन मेरे ज़िम्मे में नहीं, खुदा की हुजूरी में रखूंगा। रूमी खान 8:26 में लिखा जिस तौर से हमको दुआ करनी चाहिए हम नहीं जानते, मगर रूह ऐसी आहट भर भर कर हमारी क्या करता है? मदद करता है। जब बात को समझ नहीं आती मैं खुदा की हुजूरी में कैसे जाऊं या क्या दरखास्त रखूं, खुदा की हुजूरी में चले जाएं, रूह कुसाद की रहनुमाई करते। 119 नंबर 20 आयत में लिखा मैं तेरे कलाम का इश्तियाक, तेरे कलाम के इश्तियाक में हर रोज तड़पता। पढ़ेंगे यार कैसे लिखी हुई है 119 नंबर 20 आयत बड़ी खूबसूरती से मुकद्दस दाऊद
بیان کرتا ہے، یہ بھی اس کی قرارداد ہے جو خدا کی حضوری میں وہ شخص پیش کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے خدا میں آگے بڑھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ 119 نمبر مزمور کی 20ویں آیت میں لکھا ہے، میرا دل تیرے احکام کے اشتیاق میں ہر وقت تڑپتا رہتا ہے۔ کہتا میں ہر وقت خدا کے کلام کے شوق میں تڑپتا رہوں گا۔ یہ اس کی خدا کے لیے اپنی کمٹمنٹ ہے۔ پھر کہتا ہے خداوند کا دن، میں وہ بات نہیں کروں گا جو خداوند کے دن کے لیے بےعزتی کا باعث، اس کے سبت کا احترام کروں گا۔ ہر ہفتے خدا کے فضل اور مذہبی ذمہ داری میں آگے بڑھنے کے لیے خدا کے ساتھ وہ شخص کمٹمنٹ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں ہر سبت کو اور مذہبی ذمہ داری میں بڑھتا چلا جاؤں گا، ترقی کرتا چلا جاؤں گا۔ ہر ہفتے میں خدا کے فضل کے وسیلے سے اور مذہبی ذمہ داری میں بڑھتا چلا جاؤں گا۔ پھر کہتا ہے ہر روز اپنے آپ کو خداوند میں نیا بناتا چلا جائے، جیسا کہ بیپتسمے کے وقت میں نے اپنے آپ کو نیا پایا، عیسائی بھرنے کے وقت میں خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو نیا سمجھتا ہوں یا پاتا۔ ایک دن کی بات نہیں، جب ہم خدا کی حضوری میں اقرار کر کے بیپتسمہ لیتے ہیں، اس وقت ہماری زندگی ایک بالکل نئے انسان اور بچے کی طرح ہوتی ہے۔ کہتا جیسے میں نے بیپتسمہ لینے کے بعد اپنی زندگی کا آغاز کیا تھا، ایسے ہی ہر روز اپنے آپ کو نیا بناتا رہے، ایک دن کے لیے نہیں۔ اور پھر کہتا میں اپنے مرنے کے دن تک خداوند کے ساتھ جڑا رہوں گا۔ ہاللیلویا۔ یہ چند اس کی ریزولیشنز ہیں اور اس کی جو ساری وہ بیان نہیں کہتے اپنے مرنے کے دن تک خداوند میں جڑا رہوں گا، ملا رہوں گا، چلتا رہوں گا۔ کوئی آسان کام نہیں۔ کتنی رکاوٹیں آئیں گی، کتنے مسائل آئیں گے خدا کے ساتھ چلتے ہوئے۔ لکھا ہے مکاشفہ کتاب میں، جان دینے تک وفادار رہ تو تجھے زندگی کا، اس سے پہلے لکھا 10 دن تک تجھے مصیبت اٹھانا ہوگا، تجھ میں سے کچھ کو قید میں ڈالے گی، اور مسائل تمہارا انتظار کر رہی ہیں۔ ان سارے دکھوں کو تجھے سہنا ہے، سہتے سہتے جب تک تو زندہ ہے اس وقت تک وفادار رہے گا، پھر تو آج ملے گا، اس سے پہلے نہیں۔ اور یہ شخص کی کمٹمنٹ ہے، میں اس وقت تک دامن میں جڑا رہوں گا جب تک میں زندہ رہوں گا۔ پھر کہتے ہیں کوئی مجھ سے غلطی ہو جائے تو اس کی میں وجہ تلاش کروں گا تاکہ اس کو اپنی زندگی میں سے ختم کروں۔ کبھی کی ہے وجہ تلاش تاکہ اس کو ہم نکالے؟ کوئی کمزوری ہے، بچے باتیں نہ کریں، اس کی وجہ تلاش کر کے اس کو ختم کرو۔ مقدس داؤد 139 کے مزمور میں کہتا ہے، اے خدا میری روش کو دیکھ، میری زندگی کو دیکھ، اگر کوئی مجھ میں بدی ہے تو مجھ کو کیا کر دے، ختم کر دے، مجھے اپنے ساتھ چلنے کا فضل دے۔ اس لیے کہتا ہے اگر کوئی غلطی مجھ سے ہو جائے اس کو تلاش کر کے اس کو ختم کر دوں گا۔ پھر کہتا ہے جب میں اپنے اندر بے چینی اور کمزوری محسوس کروں گا تو میں پھر اپنا محاسبہ کر کے خدا کے پاس جاؤں گا، یہ بے چینی اور کمزوری کس وجہ سے، تاکہ یہ ختم ہو اور میں پھر خدا کے ساتھ بحال ہو جاؤں۔ اور پھر کہتے ہیں ہر وہ موقع جو مجھے میسر ہوگا خداوند میں ترقی کرنے کے لیے گزاروں گا، تاکہ خداوند میں اپنے آپ کو محفوظ اور مکمل کروں۔ ایک لمحہ بھی
ضائع نہیں کروں گا، ہاں ایک موقع بھی ضائع نہیں کروں گا۔ جو بھی موقع مجھے میسر ہو اس میں خداوند میں ترقی کرنے کے لیے وہ موقع ہاتھ سے نہیں جائے گا، اس کو کبھی ضائع نہیں کروں گا۔ اور آخر میں کہتا ہے میں اپنی ساری زندگی میں بہت زیادہ خداوند میں سرگرم ہوں۔ کنی زندگی سے ساری زندگی، یہ نہ کہ مشکل آ جائے آج کی جس بڑی مشکل خدا سے دوبارہ جواب کیسے رہے گا ساری زندگی میں؟ مصیبت میں، آزمائش میں، مصائب میں اپنے آپ کو خدا کے سامنے کھلا رکھوں، واضح طور پر خدا سے کہوں گا خدا یہ میرے مسائل ہیں، یہ میری پرابلمز ہیں، میں تجھ میں سرگرم رہنا چاہتا ہوں، آ میری مدد کر۔ اور اس لیے کہتا ہے اپنی ساری زندگی خداوند میں سرگرم رہ کر گزاروں گا یا سرگرم رہوں گا تاکہ میں خداوند سے برکات حاصل کر سکوں۔ ہاللیلویا۔ آئیں اس شخص کے زوردار تالیاں بجائیں گے جس نے خداوند کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا اور کہا یہ کوئی آسان کام نہیں، دنیا میں رہتے ہوئے خدا کے ساتھ ڈسیژن میکر زندگی گزارنے اور فیصلہ کرنا کہ یہ جو کام ہے یہ میں اس طرح خدا کے لیے کروں۔ اور ریزولوشن کا مطلب ایک یہ بھی ہے کہ یہ کام میں اس طریقے سے کروں۔ ہر صبح اٹھنے کے بعد سب سے پہلے میں خدا کے پاس جاؤں گا، کمٹمنٹ کر سکتے ہیں آپ، قرارداد اپنے ساتھ اپنی قرارداد پیش کر سکتے ہیں۔ جب میں نے خدمت شروع کی میں نے خدا سے وعدہ کیا، خود ہی کسی سے نہیں، خدا سے اور خود اپنے سے، کہ میں ہر روز جلدی اٹھ کر خدا کے پاس جاؤں گا، خدا کے ساتھ۔ یہ میرا پرسنل خدا کے ساتھ تھا اور اس وقت سے خدا مجھے ہر روز اپنی حضوری میں آنے دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو جب تک ہم خدا کے ساتھ کوئی وعدہ نہیں کریں گے، عہد نہیں کریں گے، کبھی بھی اس پر قائم نہیں رہ سکتے۔ اس نئے سال میں ہم نے کیا عہد کیا خدا کے ساتھ؟ کیا ریزولوشن اپنی رکھی؟ بچوں نے کیا رکھی؟ ہم اینڈا سے اپنے پیرنٹس کی عزت کریں، یہ بچے بھی کر سکتے، پیرنٹس بھی کر سکتے۔ جسمانی طور پر بڑے پلان بناتے ہیں کہ اس سال ہم نے گھر بنانا ہے اور ہم ڈسیژن لیتے ہیں اور فیصلہ کرتے ہیں، ایسے ایسے ریزولوشن اختیار کرتے ہیں کہ ایسے ایسے ہم کریں گے، کمیٹی ڈالیں گے، ادھر سے پیسے آئیں گے، ادھر سے آئیں گے، پھر ہم گھر کو کیا بنا لیں گے، تعمیر کر لیں گے۔ شادی کے لیے پلان کرتے ہیں، ایسے ایسے کریں گے، دوسرے مہینے تیسرے مہینے، یہ پلاننگ ہے، یہ ریزولوشن ہے۔ خدا کے لیے کیسی ریزولوشن ہم اس سال رکھتے ہیں؟ کیا میں ہر روز صبح اٹھ کر سب سے پہلے خدا کی حضوری میں جاؤں گا یا جاؤں گا؟ کیا میں ہر روز بائبل کو پڑھوں گا یا پڑھوں گا؟ کیا میں اس سال سے اپنے بچوں کو خداوند کی تعلیم میں، اس کے کلام میں ان کی ترقی کے لیے کچھ نہ کچھ کروں؟ کیا میں پچھلے سالوں میں ایسا نہیں کر سکا یا نہیں کر سکی؟ میں اس سال ہر سبت خدا کے پاس جاؤں گا، یہ ہم کر سکتے ہیں پرسنلی، ہر ایک کی اپنی ہو سکتی ہیں۔ میں ہر طرح سے خداوند میں ترقی کرتا چلا جاؤں گا، ترقی کرتی چلا جاؤں گا۔ میں خدمت میں اس طرح خداوند میں بڑھوں گا، میں پورے ٹائم پہ خدا کے پاس جاؤں گا، میں پورا ٹائم خدا کو دوں گا، پوری عبادت کروں گا۔ یہ شخصی طور پر ہم کر سکتے ہیں، اس شخص نے بھی شخصی طور پر کی۔ کبھی کبھی جو ٹھیک ہے تھوڑا کام کر کے پھر جائیں، جس طرح کی ریزولوشن آپ خدا کے سامنے رکھیں گے خدا آپ کا ایسا ہی کرنا شروع کرے گا۔ میں پورا حصہ خدا کو دوں گا۔ اس سال میں نے ایک اور
रेजोल्यूशन खुदा के सामने रखी है। पहले मैं हदिया निकालता था और किसी खातून को दे देता की निकालता जरूर, लेकिन खर्च फर्क जैसे करता। इस साल मेरे दिल में खुदा ने जितनी भी पूरी डायलिटी होगी उसको मैं चर्च में जमा करूँ। पहले आगे कोई ना कोई रेजोल्यूशन आप खुदा की हजूरी में रखें। पिछले साल मैं 3 चैप्टर पढ़ता था बाइबल के, इस साल मैंने खुदा के सामने रखा है 4 पढ़ूंगा सुबह और शाम को भी बाइबल को पढ़ूंगा। ये अपनी पर्सनल रेजोल्यूशन खुदा की हजूरी में रख सकते हैं। इसलिए जिस कदर आप खुदा के सामने अपनी करारदादें रखेंगे, खुदा का हाथ आपके साथ होगा। मैं जिथे जावा यीशु मेरे, कब जब आपका हाथ उसके हाथ में होगा और उसका हाथ आपके हाथ में होगा, फिर वो करेगा। और नहीं होगा, नहीं करेंगे तो वैसे ही जिंदगी आप गुजारते रहेंगे। इसलिए रसूलों ने रेजोल्यूशन अपने सामने रखी खुदा के लिए। हम तो कलाम और दुआ की खिदमत में मशगूल रहेंगे, बाकी काम फर्क के किसी का नहीं। यीशु मसीह के पास एक शख्स आता है और कहता है, ऐ उस्ताद मैं तेरे साथ चलना चाहता हूँ। यीशु मसीह ने कहा, लोमड़ियों के बाट होते हैं परिंदों के घोंसले, लेकिन इब्न आदम के साथ बनने की जगह अगर ये ऐसा कर सकता तो आ जाए। एक शख्स कहता है, ऐ उस्ताद मैं तेरे साथ चलना चाहता हूँ, लेकिन पहले मुझे अपने बाप को रुखसत दफन कर देने दे। यीशु मसीह ने कहा, आप मुर्दों को मुर्दे दफन आप मेरे साथ। एक शख्स और आता है, कहता है, ऐ उस्ताद मैं तेरे पीछे चलना चाहता, लेकिन पहले मुझे इजाजत दे, एक घर में थोड़ा सा काम है, जरा पूछाऊं या उसको हल कर। मैं जरा घर वालों को मैनेज कर रहा हूं। यीशु मसीह ने कहा, जो हल पर हाथ रखकर पीछे देखता है वो मेरे लायक नहीं। कोई करारदाद अपनी खुदा के हजूर में इस साल में रखें और उस पर चलना शुरू कर दें। खुदा आपकी रहनुमाई और आपकी मदद अपने फजल के सिला से करना शुरू कर दे। हालेलुया। इसलिए करारदाद का जो मैंने मतलब निकाला है, अपना हाथ खुदा के हाथ में टाइम आपने बंद करेंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया। थैंक यू जीसस।